जस्टिस याह्या अफरीदी साहब चीफ जस्टिस मुकर्रर हो गए हैं। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने आर्टिकल 175(3) और 177 179 के तहत जो पार्लियामानी कमेटी ने नामजद किया था नाम, और वज़ीर आज़म ने असम्बली भिजवाई थी, वो प्रेसिडेंट ने नोटिफिकेशन बाकायदा साइन कर दिया है और उसका नोटिफिकेशन भी हो गया है। अब 26 अक्टूबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा और उसके ऊपर ओथ लेने वाले जस्टिस याह्या अफरीदी होंगे। जस्टिस याह्या अफरीदी के बारे में इतनी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है कि जब मैं भी पढ़ा था तो हम फ़ख्र करते हैं ऐसे हमारे जुडिशरी पे, जजिस पे। ओ लेवल एंड ए लेवल एचिसोनियन, उसके बाद रावियन जीसी से, एंड देन पंजाब यूनिवर्सिटी से बैचलर ऑफ इकोनॉमिक्स आर्ट्स हैं, एलएलबी हैं पंजाब यूनिवर्सिटी से, मास्टर्स एलएलएम है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, जीसस कॉलेज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से। फाटा के पहले बंदे, फाटा से जो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट हुए थे 2015 में गालबन, और सुप्रीम कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस हैं जो डीआई खान से ताल्लुक़ रखते हैं, और फाटा से इनका जो ताल्लुक़ है। और दूसरी बात यह है कि ये इंटेलेक्चुअल लेवल के बंदे हैं। इनके जो बड़े फैसले हैं उनमें से एक जो काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस दायर हुआ था, उसके खिलाफ उनकी मुखालफत करने वाले जो 3 जजेस थे उनमें जस्टिस बाकिर, जस्टिस याह्या अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे। जी हाँ, अब यहाँ पे मंसूर अली शाह साहब का नाम आया तो मंसूर अली शाह साहब का बताऊंगा कि मंसूर अली शाह साहब अपने चीफ जस्टिस बनने में खुद ही हायल थे। अदरवाइज इनका कैरेक्टर, जस्टिस मंसूर अली शाह की इंटेलेक्चुअल लेवल, उनकी जो अनबायसनेस थी और जो उनका एक मुतासब परस्ती से हट के एक बेबाकी से और एक दबंग जज होने का जो था किरदार, उसको सारे सराहते थे। लेकिन अपना पलड़ा जो है, खुद वजन कम करने में उनका किरदार है, जो अपना पलड़ा जो उन्होंने पीटीआई के हक में बैठ के और पीटीआई का जो कुछ फैसले किए और बड़ा बाकायदा प्रोमिनेंट हुए और बड़े मुतनाज़े हुए, जो उन्होंने अपने आप को पीटीआई से जोड़ लिया और वहाँ से रवाबित कायम की, और मुबैना तौर पे जो अमेरिका से प्रेशर आ रहा था कि जनाब मंसूर अली शाह साहब को रखा जाए। रही बात इनके करैक्टर की, फैसलों की, तो वो सारे बड़े कमेंडेबल हैं। लेकिन पहले सबसे पहले आपको 4 दिन से पहले से बता रहे थे 26वीं तरमीम से लेके कि मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस नहीं होंगे, याह्या अफरीदी ही होंगे। याह्या अफरीदी साहब का भी मेन किरदार ये है कि याह्या अफरीदी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पेशावर हाई कोर्ट हुए 2015 में और एलिवेट हुए थे सुप्रीम कोर्ट में 2018 में, और इनका जो एज है अभी 59 है, और 3 साल के लिए इनकी जो है वो उनको अपॉइंट किया गया। लेकिन इस तरमीम में कुछ जहाँ पे क्वेश्चंस हो रहे थे कि 3 साल के अपॉइंटमेंट के बाद क्या याह्या अफरीदी साहब फिर एज ए सुप्रीम कोर्ट के जज काम करेंगे या रिटायर्ड होंगे, लेकिन इसमें भी कुछ वबाम मौजूद है, जिसको कहते हैं ना दोबारा तरमीम करवाई जा सकती है और दोबारा उसको रिकन्सिडर तशरीह करवाई जा सकती है, किसमें, क्योंकि ऐसी चीज़ जिसमें वबाम मौजूद है उसकी तशरीह होना ज़रूरी है। खैर अभी ये बाद में आएगी, क्योंकि 3 साल के ड्यूरेशन के बाद यही दोबारा मोस्ट सीनियर होंगे अपने जुडिशरी के सुप्रीम कोर्ट के जजेस के दरमियान, क्योंकि उसके बाद इनकी 3 साल की मुद्दत मुलाजमत चीफ जस्टिस एज ए खत्म होगी, नोट एज ए सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि 65 साल की उम्र में इनकी रिटायरमेंट होनी है, जिसके मुताबिक इनकी सर्विस काफी बड़ी होगी। तो अगर आप रिकंसिडर करेंगे तो जस्टिस याह्या अफरीदी दोबारा चीफ जस्टिस होंगे, ये एक पॉइंट है। अब मंसूर अली शाह साहब का पहले जरा आपको बता दें, मंसूर अली शाह साहब ने बड़े आला फैसले भी किए हुए हैं, बड़े दबंग फैसले भी किए हुए हैं, लेकिन बाद में चूंकि इन्होंने अपना जो एक कल्ट शो किया, टिल्ट शो किया, इन्होंने जो अपनी पार्टी निस्बत शो की, जिसकी वजह से इनका नाम जो है उसमें मुबैना तौर पर निकाला गया। अदरवाइज ये हॉट फेवरेट थे मंसूर अली शाह आखिरी मोमेंट तक। याह्या अफरीदी साहब के जहाँ पे कमाल है, जहाँ पे उनके प्लस पॉइंट है, मंसूर अली शाह साहब को भी यहाँ पे डिनाई नहीं किया जा सकता कि परवेज़ इलाही वाला केस हो, नवाज शरीफ साहब की खिलाफ जो इमरान खान की जो उसमें नजरसानी थी उसमें रिजेक्ट करने वाले मंसूर अली शाह साहब हैं। मंसूर अली शाह साहब ने मुशर्रफ की जो सजाए मौत थी उसको बरकरार रखा था, उसमें इनका नाम था। काजी फाइज ईसा साहब के जो हक में फैसला था और इख्तलाफी नोट था, इन 3 जजेस में मंसूर अली शाह साहब भी थे। मंसूर अली शाह साहब ने कहाँ पे आके अपना काम खराब किया, जहाँ पे उन्होंने आइन से हट के, आइन को रीराइट करके, मस्क करके, जो मखसूस नशिस्तों का जिसमें पीटीआई जो है वो उसमें पिटिशनर ही नहीं थी, उनको दिया गया फैसला, जबकि अगर एसआईसी भी मिसाल के तौर पे दे देते तो तब भी कोई समझ में आती। लेकिन जिस तरह गला घोटा गया आइन का, और जिस तरह आइन को रोंदते हुए, आइन को रीराइट करते हुए, जैसे नईम अख्तर अफगान साहब ने या आई थिंक सो मंदुखेल साहब ने या याह्या अफरीदी साहब ने लिखा था कि ये आइन के बिल्कुल खिलाफ और इस पर बिल्कुल अमल नहीं होना चाहिए, तो ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं 8 अक्सरियती जज। यहाँ पे जो अभी इनके मंसूर अली शाह साहब का जो गुस्सा सामने नजर आ रहा है, जस्टिस अपनी आयशा साहिबा का जो आ रहा है, वो गुस्सा जायज़ है इनका। जो आइनी बेंच, अब इनमें यहाँ कहीं नहीं लिखा हुआ कि वो आइनी बेंच का हिस्सा नहीं बन सकते या उनको उसका सरबराह नहीं बनाया जा सकता, तो ये गुस्सा, ये धूस धमकियाँ, ये टॉन्ट, ये तनकीद आपकी, ये जायज़ नहीं है। आपको पार्टी नहीं बाज बनना चाहिए, आपको नहीं ये शो करना चाहिए कि आप जो है वो इस कॉन्स्टिट्यूशन से जो है वो कितना नाराज़ है। आपका काम है आप इसके मुताबिक फैसले करें। जज का काम नहीं है कि वो रीराइट करे, और जज का ये काम नहीं है कि वो इसके ऊपर तनकीद करे। जज का काम है जो आइन बने उसके कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक फैसले करे, और अपने फैसलों में उनका किरदार झलकना चाहिए कि वो आइन के ऊपर पूरी रजामंदी से, पूरी अपनी स्पिरिट के साथ वो है अमल दरामद कर रहे हैं। लेकिन जो 2 दिन से कमेंट्स आ रहे हैं जस्टिस मंसूर अली शाह और आयशा साहिबा के, वो कुछ काबिल कबूल नहीं है और वो ना ही कमेंडेबल है, बल्कि वो कंडेमनेबल है।
تو یہ ان چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی جج تعصب پرست نہ ہو. آپ نے جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا, متنازع بنایا تھا, حالانکہ وہ بندے نے میرٹ پہ فیصلے کیے, انہوں نے آئین کو فالو کیا, آئین پہ عمل درآمد کیا. اس کے باوجود جو پارٹی ان کے خلاف تھی انہوں نے ان کے اوپر پروپیگنڈا کیا, ان کے اوپر ٹرول کیا اور کمپین, ہیٹ کمپین چلائی. اس کے باوجود اس شخص نے کبھی کسی کے اوپر ایک بار بھی توہین عدالت نہیں لگائی. ان کو گالی بکنے والے, بدتمیزی کرنے والے, ٹرول کرنے والے جو نام نہاد صحافی, سو کالڈ صحافی تھا, ان کو بھی انہوں نے کچھ نہیں کہا, بلکہ انہوں نے اپنی عدالت سے جو ہے ان کو بیل دی. جیسے گل حسن اورنگزیب صاحب کا نام پی ٹی آئی کے لیے مشہور ہے, ترمین اللہ صاحب کا مشہور ہے, اسی طرح منصور علی شاہ صاحب نے اپنے اوپر ٹائٹل یہ جو ہے بڑا فکس کر لیا تھا, جس کی وجہ سے شاید اکثریتی پارلیمنٹ خصوصی کمیٹی نے جو ہے وہ ان کا نام تجویز نہیں کیا. فریدی نے جیسے ہی نوٹیفیکیشن اور نامزد ہوا, انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ملے, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ملنے کے بعد انہوں نے منصور علی شاہ صاحب سے بھی ملے. یعنی دوستی بھی نبھاتے ہیں, وفاداری بھی نبھاتے ہیں, اور جوڈیشری کے جو قواعد و ضوابط ہیں, آئین کے جو اصول ہیں, اور جو ایتھیکلی, موریکلی اور پروفیشنلزم تھی وہ انہوں نے کر کے دکھایا. تو اس کو بھی ہم بڑا سراہتے ہیں. یہاں پہ یہ بات لازمی بتانی چاہیے کہ جناب اس آئینی عدالت کا, جس کے بعد بار بار تنقید, اور یہ کانسٹیٹیوشن پہ جو بار بار ایک جماعت مخصوص جو ہے وہ ایک فرقہ جو فساد پھیلاتا ہے اور نفرت پھیلاتا ہے, آپ یہ مت بھولیں کہ 20 لاکھ سے زائد کیسز آپ کے پینڈنگ پڑے ہیں جو آئینی ہیں. 40% تقریباً 40% سے زیادہ آئینی معاملات کے جو کیسز ہیں وہ علیحدہ پینڈنگ ہے. فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ جو عوام رول رہی ہوتی ہے وہ آپ کے الگ ہو جائیں گے, اور جو آپ کے آئینی معاملات ہیں جس کے آئے دن آپ کو 100 موٹر لینا پڑتا تھا, بینچز کی بنانا پڑتا تھا, پھر مصروفیات ہو جاتی تھی, وہ جو لٹک جاتی تھی چیزیں, وہ انشاءاللہ تعالیٰ اب اس آئینی ترمیم کے بعد اس کا جو ہے ان کے اوپر ان کو پھل ملنا سٹارٹ ہو جائے گا, اور وہ کیسز کی انشاءاللہ پرائرٹی پہ بنیاد پہ جو ہے پرائرٹی بیس پہ ان کو جو ہے وہ ختم کیا جائے گا, سنا جائے گا, ان کا فیصلہ کیا جائے گا. کیونکہ آپ کے آئین کے مطابق ایک واحد چیز جو مینشن ہے سب سے اصول پرستی والی, وہ یہ ہے, ایسے تو ساری اصول پرستی ہیں, یہ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ انصاف فوری, سستا اور سہل, اور حصول انصاف کا جو ہے وہ ان میں آسانی پیدا کی جائے, اور سستا اور فوری انصاف فراہم کیا جائے. تو یہ جو ڈیلینگ ٹیکٹکس ہیں, یا ادھر ادھر چلے جانا, چھٹیوں پہ چلے جانا, یا آئینی فلاں آ گیا جی, سیاسی کیسز آ گئے, تو ان سے ہماری جان چھوٹ جائے گی. پاکستان کے لیے ایک سب سے بڑے اعزاز کی بات یہ بھی ہے کہ ایک بیٹی پولیس والی جو ہماری جو سی ٹی او راولپنڈی, پہلی بار راولپنڈی میں سی ٹی او تعینات ہوئی, بینش صاحبہ, ایس پی صاحبہ, ان کو پولیس ہوتے ہیں, ان کی طرف سے جو ایوارڈ ہے وہ دیا گیا ہے ایز اے بریو وومن, اور جو آپ کے لیے کام کرنے والی, جنہوں نے معاشرے میں معاشرتی طور پہ اور اپنے ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہوئے پرومیننٹ جو ہے کام کیے, اور قانون پہ عمل درآمدی کی, اور مزید اس کے لیے بہتری لانے کے لیے اپنی کاوش کوشاں رہیں اور کام سر انجام دیے, نہ کہ شہر بانو نقوی صاحبہ کی طرح جو ہے وہ اپنے آپ کو کچھ دوسرے ہی رنگ میں جو ہے وہ رنگ لیا ہے, جو اپنے آپ کو وہ ہم دوسری طرف ہی چل پڑے ہیں کہ ہر جگہ وہ لائم لائٹ میں رہیں. ایسا نہیں ہے. کام یہ ہوتا ہے کہ بینش صاحبہ کو ایوارڈ ملا ہے, ہم اس کو سراہتے ہیں, پاکستان کے لیے اعزاز کی بات ہے. وی اپریشیٹ یور ورک, ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہر وہ شخص جو بھی اس میں جو ہمارے فخر کا باعث بنے گا, کام کرے گا, ملک کا نام روشن کرے گا, اور اپنے وردی کی لاج رکھے گا, اور اس یونیفارم کی جو ہے وہ اس کی وقت کو اور اس کے اندر جو ہے وہ ریفارمز لانے میں اور اس کی ڈیوٹی کو نبھانے میں آگے کوشاں رہے گا, ہم اس کے ساتھ ہیں, اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. ہمارا سلوٹ ہے ان کے لیے, اور پاکستان کے اعزاز کی بات ہے. ہم دوبارہ ان کو مبارکباد دیتے ہیں, اور ان کے اس کام کو اور ان کے ایوارڈ کو, اس سے پاکستان کا جو نام روشن ہوا ہے اس کے لیے سراہتے ہیں. ایران نے جو حملہ کیا تھا میزائل سے, وہ اسرائیل کو ہضم تھوڑی ہونا تھا. تو اسرائیل نے جو امریکہ کی مدد سے, ان کی مشاورت سے جو پلان تیار کیا, جس کے لیے وہ انتظار کر رہے تھے اور مشاورت کر رہے تھے, امریکہ جو کہ امن کو کبھی قائم نہیں ہونے دیتا, مشرق وسطیٰ کا جو انٹرسٹ ہے وہ ساری دنیا کے سامنے ہے. اب انہوں نے جو پلان بنایا مبینہ طور پہ, جو ذرائع کے مطابق, وہ ان کی فوج اور فوجی تنصیبات پہ, تیل کی تنصیبات پہ, اور ان کے جو اپوائنٹڈ اور الیکٹڈ ممبران ہیں ان کے اوپر, ان کی رہائش گاہوں پہ حملہ, اور ان کی جو جگہیں ہیں وہاں پہ حملہ آور ہونے کا جو پلان ہے اسرائیل کا, کہ ایران پر اس طرح حملہ کیا جائے کہ اس طرح ان کو ٹارگٹ دیا جائے, اور ان لوگوں کو جو ہے وہ ان کے حکمران طبقے کو جو ہے وہ مارا جائے, شہید کیا جائے, اس طرح ان سے بدلہ لیا جائے. لیکن دوسری طرف ایران کا جو رد عمل ہوگا وہ شدید تر اور شدید ترین ہوگا, جس کا اسرائیل نے ابھی تک نہیں سوچا ہوا کہ اس کا جو ریورٹل آئے گا, ریپرکشنز آئیں گے, وہ اسرائیل کے اپنے سوچ و گمان میں نہیں ہوں گے, اور اس کا جو بینیفیشری ہے وہ دونوں طرف سے صرف امریکہ ہے.